हालेलुया। इसी यीशु में आप सबकी सलामती हो। खुदा उनका शुक्र हो आज के इस खूबसूरत दिन के लिए, इस शाम के लिए जब हम खुदा के कलाम में से सीखने को हैं। सो आइए अपनी आंखों को बंद करें, अपने सरों को खुदा उनके अज़ीम झुकाएं और हम दुआ करें और खुदा से कलाम मांगे। खुदा आज अपने कलाम के वसीला से मेरी ज़रूरत को पूरा करें। हालेलुया। खुदा तू जो नहायत बुजुर्ग और बेहद सताइश के लायक है, वफादार है, मेहरबान है, कादिर मुतलिक है, प्यार और मोहब्बत से भरा हुआ है। हम तेरा शुक्र करते हैं पाक को, हम तुझे वेलकम करते हैं। आज हम में से एक एक से बोल, हर एक की ज़रूरत पूरी हो। हम सारा जलाल अभी से तुझे दे देते हैं। तेरा शुक्र है बाप, यीशु मसीह के नाम में दुआ मांगते हैं, आमीन। तो अजीज़ों, इससे पहले कि हम आज के पैगाम की तरफ जाएं, मेरी दरख्वास्त है साथ साथ इस पैगाम को, इस वीडियो को दूसरों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोग खुदा के कलाम को सुन सकें और इससे बरकत पाएं। आप इस वक्त बहुत से लोगों के लिए बरकत का वसीला बन सकते हैं। यकीनन खुदा ये चाहता है कि उसका कलाम दूर दूर तक पहुँचे, बहुत से लोग उसे सुने। तो आज हम खुदा के कलाम में से रूहुल कुद्स के बारे में सीखेंगे और हम ये सीखेंगे कि कैसे हम रूहुल कुद्स को मौका दे सकते हैं। हम जानते हैं बाइबल मुक़द्दस हमें ये बताती है कि यीशु मसीह जब आसमान पर जाने लगे तो उन्होंने अपने शागिर्दों से कहा, यूहन्ना की मार्फत इंजील उसका 16वां बाब और उसकी 7वीं आयत में लिखा है, लेकिन मैं तुमसे सच कहता हूँ कि मेरा जाना तुम्हारे लिए फ़ायदेमंद है, क्योंकि अगर मैं ना जाऊँ तो वो मददगार तुम्हारे पास ना आएगा, लेकिन अगर जाऊँगा तो उसे तुम्हारे पास भेज दूंगा। और फिर 14वां बाब और उसकी 26वीं आयत यहाँ पर लिखा है, लेकिन मददगार यानी रूहुल कुद्स जिसे बाप मेरे नाम से भेजेगा, वही तुम्हें सब बातें सिखाएगा और जो कुछ मैंने तुमसे कहा वो सब तुम्हें याद दिलाएगा। तो अजीज़ों, यीशु मसीह अपने कहे के मुताबिक हमारे गुनाहों की खातिर सलीब पर मरे, दफन हुए और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। इसके बाद हम जानते हैं कि वो आसमान पर चले गए और रूहुल कुद्स को ईद पेंतिकोस्त के दिन हमारे साथ हमेशा रहने के लिए उन्होंने भेजा। हम खुदा का शुक्रिया अदा करते हैं, हम खुदा रूहुल कुद्स का शुक्रिया अदा करते हैं कि वो बतौर मददगार हमारे अंदर मौजूद है। तो लाजमी है कि अगर पाक रूह ज़मीन पर मौजूद है, हमारे अंदर मौजूद है, तो फिर उसे मौका मिले कि वो हमारे अंदर रहकर वो काम हमारी ज़िंदगी में और हमारी ज़िंदगी के वसीला से कर सके जो बाप की मर्ज़ी। और इसके लिए लाजमी है एज ए बर्तन, कुम्हार के हाथ में बेहतरीन बर्तन के तौर पर हम इस्तेमाल हो। हम पाक रूह के काम में मददगार बने, ना कि रुकावट बने। वो तो हमारा मददगार है, हमें फुली तौर पर अपने आप को पेश करना है, सुपुर्द करना है, ताकि वो हमारे वसीला से काम कर सके। क्योंकि रूहुल कुद्स का हमारे अंदर रहने का मकसद, इस ज़मीन पर रहने का मकसद यही है कि आसमान की बादशाही को इस ज़मीन पर कायम किया जाए और यीशु मसीह
کے آنے کی راہ کو تیار کیا جائے، زیادہ سے زیادہ لوگوں تک خدا کا کلام پہنچایا جائے، خدا کی ذات کو ظاہر کیا جائے، اور خدا ہی خود کو ظاہر کر سکتا ہے، اور یہی روح القدس اپنی کلیسیا کے وسیلہ سے کرنا چاہتا ہے، ہمارے وسیلہ سے کرنا چاہتا ہے۔ تو اس کے لیے لازمی ہم اسے موقع دیں، اپنے آپ کو پیش کریں۔ جیسے ایک بڑی مشہور سینگ ہے کیتھرین کولمین کی، تو وہ کہتی ہیں کہ خدا سونے کے برتن تلاش نہیں کر رہا، خدا چاندی کے برتن بھی تلاش نہیں کر رہا، خدا ایسے برتن تلاش کر رہا ہے جو اپنے آپ کو سپرد کرے، پیش کرے۔ عزیزو، نجات مفت ہے، لیکن شاگردیت کے لیے، مسح کے لیے، پاک روح کی معموری کے لیے ہمیں سب کچھ دینا پڑتا ہے، ہمیں سب کچھ قربان کرنا پڑتا ہے۔ کس طرح ہم جو مددگار اس زمین پر موجود ہے اسے موقع دے سکتے ہیں؟ پہلے تو ہمیں یہ انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ خدا روح القدس اس زمین پر آ چکا ہے۔ جب ہم نے یسوع مسیح کو قبول کر لیا، اپنا شخصی نجات دہندہ، وہ ہمارے اندر ہے۔ ہم پاک روح کے ظہور کو مختلف طور پر دیکھتے ہیں، اس پہ آج ہم بات نہیں کر رہے، لیکن ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ روح القدس کے لیے ہم کیسے راستہ فراہم کر سکتے ہیں، اسے کیسے موقع دے سکتے ہیں۔ پہلی بات، اگر ہم چاہتے ہیں کہ روح القدس ہماری زندگی کے وسیلہ سے کام کرے، تو پہلی بات ہمیں خدا کے کلام کو عزت دینی ہے۔ یسایہ 66واں باب اور اس کی دوسری آیت میں لکھا ہے، کیونکہ یہ سب چیزیں تو میرے ہاتھ نے بنائی اور یوں موجود ہوئی، خداوند فرماتا ہے، لیکن میں اس شخص پر نگاہ کروں گا، اس پر جو غریب اور شکستہ دل ہے اور میرے کلام سے کانپ جاتا ہے۔ There must be the reverence of the word of God in our lives۔ خدا کے کلام کی ہماری زندگیوں میں بہت زیادہ عزت ہونی چاہیے، صرف یہاں تک نہیں کہ ہم اس کو لپیٹ کے جو ہے وہ اونچی جگہ پر رکھیں اور اسے چومیں۔ خدا کا کلام، اس کی عزت یہ ہے کہ فرسٹ آف آل ہم اس کو جانیں، ہم اس میں مسرور ہوں، ہم اس میں خوش ہوں، شادمان ہوں، اور جو خدا کہتا ہے اس پر عمل کریں۔ دس از ویری امپورٹنٹ۔ ہم پاک روح کے لیے حساس بھی ہو سکتے ہیں، لیکن یہ کافی نہیں ہے کہ ہم حساس ہوں اور ہم سمجھ رہے ہوں روح القدس کیا کہہ رہا ہے، سن رہے ہوں وہ کیا کہہ رہا ہے، جو کہ بہت ضروری ہے۔ کئی لوگ حساس ہی نہیں ہوتے، کئی لوگ سن نہیں پاتے، سمجھ نہیں پاتے روح القدس ان کو کیا کہہ رہا ہے۔ لیکن اگر آپ سن بھی پا رہے ہیں، سمجھ بھی پا رہے ہیں، حساس بھی ہیں، لیکن عمل نہیں کر رہے جو وہ کہہ رہا ہے، تو پھر فائدہ نہیں ہوگا۔ موسٹ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو وہ کہہ رہا ہے ہم اس پر عمل کریں، کیونکہ اگر ہم عمل کریں گے تو پھر ہم اس کے ریزلٹس دیکھیں گے۔ بائبل میں بھی لکھا ہے، کلام کے محض سننے والے نہیں بلکہ اس پر عمل کرنے والے بنے۔ ہمیشہ وہ لوگ کامیاب ہوتے ہیں جو عمل کرتے ہیں، ان کو نتائج ملتے ہیں۔ پاک روح کو موقع دینے کے لیے، اپنے آپ کو پیش کرنے کے لیے جو پہلی بات ہے وہ یہ ہے کہ ہم خدا کے کلام کی عزت کریں۔ جب ہم خدا کے کلام کی عزت کریں گے، ہم خدا کی مرضی کو پورا کر رہے ہوں گے، اور جب ہم خدا کی مرضی کو پورا کر رہے ہوں گے، ہم ان نتائج کو دیکھیں گے جو خدا کے ذہن میں۔ نمبر 2، ہمیں ہر وقت اس احساس میں رہنا ہے کہ اس کی حضوری موجود ہے، وہ ہمارے اندر ہے۔ جانتے ہیں اولڈ ٹیسٹمنٹ میں پاک روح نبیوں کے اوپر ہوتا، لیکن نیو ٹیسٹمنٹ میں جب یسوع مسیح نے صلیب پر جان دی، ہمارے گناہوں کو دھو دیا اور مردوں میں سے جی اٹھا، تو اس نے ہمیں نئے سرے سے پیدا کر کے اس قابل بنایا کہ ہم روح القدس کا مقدس بن سکیں۔ دوسری بات، ہمیں
اس کی حضوری کے لیے اویئر ہونا ہے۔ ہمیں ہمارے ذہن میں ہر وقت یہ ہونا چاہیے کہ وہ موجود ہے، وہ ہم سے دور نہیں ہے۔ اس لیے دیکھیں کرنتھیوں کا پہلا خط، اس کا 6واں باب اور اس کی 19ویں آیت، یہاں پر کیا لکھا؟ یہاں پر لکھا ہے، کیا تم نہیں جانتے کہ تمہارا بدن روح القدس کا مقدس ہے جو تم میں بسا ہوا ہے اور تم کو خدا کی طرف سے ملا ہے اور تم اپنے نہیں؟ ہمیں اس احساس میں زندگی گزارنی ہے کہ پاک روح موجود ہے۔ جب ہم اس احساس میں زندگی گزاریں گے عزیزوں، ہم گناہ سے دور رہیں گے۔ جب ہم اس احساس میں زندگی گزاریں گے ہم اس کی سنیں گے، اور اگر ہم اس کی سنیں گے تو ہماری زندگی میں ایسا ہوگا کہ بہت ساری ایسی باتیں پاک روح ہمیں بتائے گا جو ہماری شخصی زندگی، ہماری خاندانی، ہماری کلیسیائی زندگی، ہمارے بزنس، ہمارے بچوں کے لیے، اور موسٹ امپورٹنٹلی آسمان کی بادشاہی کی وسعت کے لیے مؤثر ہوں گے۔ لیکن اگر ہم سنیں گے نہیں تو پھر اگین وہی بات، پھر ہم اس پر عمل بھی نہیں کر سکیں گے، اور ہم سنیں گے تب جب ہم اس بات کے لیے حساس ہوں گے کہ وہ موجود ہے، وہ دور نہیں ہے، وہ موجود ہے۔ نمبر 3، ہم نے ریپینٹنس میں زندگی گزارنی ہے، توبہ میں زندگی گزارنی۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب جب ہم نئے سرے سے پیدا ہوتے ہیں وہ ہم ایک ہی دفعہ پیدا ہوتے ہیں، ہم نئے سرے سے، لیکن انسانی زندگی میں اس زمین پر، اس دنیا پر میں رہتے ہوئے اکثر اوقات ہم سے غلطیاں سرزد ہو جاتی ہیں، اور یوحنا کا پہلا خط، اس کا پہلا باب اور اس کی 9ویں آیت میں لکھا ہے، اگر اپنے گناہوں کا اقرار کریں تو وہ ہمارے گناہوں کے معاف کرنے اور ہمیں ساری ناراضگی سے پاک کرنے میں سچا اور عادل ہے۔ عزیزو، اگر ہم سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے، کوئی مسٹیک ہم سے ہو جاتی ہے، تو ہم یہ عادت اپنائیں فوراً معافی مانگنے، توبہ کرنے کی اور اس کو ترک کرنے کی، کیونکہ اگر ہم روزانہ کی بنیادوں پر اپنے گناہوں کے لیے، غلطیوں کے لیے خدا کے حضور اقرار نہیں کرتے، ریپینٹ نہیں کرتے، توبہ نہیں کرتے، ترک نہیں کرتے اس کو، تو پھر جو ہے وہ ہم سینسٹیو نہیں رہیں گے، اور روح القدس کو موقع نہیں ملے گا کہ وہ ہمارے اندر اور ہمارے وسیلہ سے کام کر سکے۔ ہم نے ریپینٹنس میں زندگی گزارنی ہے۔ ہم سے کوئی کام ایسا ہو جاتا ہے، کوئی خیال ہم ایسا قبول کر لیتے ہیں، اس کو انٹرٹین کرتے ہیں جو کلام کے مطابق نہیں ہے، ان خواہشات کو ہم قبول کر لیتے ہیں جو کلام کے مطابق نہیں ہے، ہمارے مختلف جگہوں پر موٹیوز درست نہیں ہوتے، یا ہماری نیت درست نہیں ہوتی کچھ چیزوں کے لیے، تو عزیزو جب ہم ریپینٹنس میں زندگی گزارتے ہیں، ہم توبہ کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں خدا یہ غلط ہے، مجھے معاف کر، اور میں اسے ترک کرتا ہوں، میں تیرے فضل کو اس کے لیے حاصل کرتا ہوں، تو تیرا زور میری کمزوری میں پورا ہوتا ہے، تو عزیزو ہم سینسٹیو رہتے ہیں۔ لیکن اگر ہم ان کو جانے دیں، ان کے لیے ان سے اپنی نظریں پھیر دیں اور گناہ کو ایزی لیں، تو پھر ہمارا دل سخت ہوتا چلا جائے گا، ہمارے کان بھاری ہوتے چلے جائیں گے، ہم خدائے پاک روح کی آواز کو سن نہیں پائیں گے، اور اگر ہم سن نہیں پائیں گے تو ڈیفینیٹلی ہم اپنے بدن کو پیش نہیں کریں گے اس کی مرضی کو پورا کرنے کے لیے۔ تو تیسری بات لازمی ہے کہ ہم ریپینٹنس میں زندگی گزاریں، اپنی غلطی کو خدا کے حضور اس کی معافی مانگ کے اس کو ترک کریں۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے جو اپنے گناہ کا اقرار کر کے اس کو ترک کرتا ہے اس پر خدا کی رحمت ہوگی، اور جو اسے چھپاتا ہے وہ کامیاب نہ ہوگا۔ نمبر 4 اینڈ لاسٹ، ایمان کا قدم اٹھائے۔ عبرانیوں 11واں باب اور اس کی پہلی آیت میں لکھا ہے، میرے ساتھ دیکھیے گا، عبرانیوں 11واں باب اور اس کی پہلی آیت، اب ایمان امید کی ہوئی چیزوں کا اعتماد اور اندیکھی چیزوں کا ثبوت ہے۔ جب پاک روح کوئی بات کہتا ہے تو ہم اوبیڈینس کریں، ایمان کا قدم اٹھائیں۔
हो सकता है हमसे वो कोई कुर्बानी मांग रहा हो, ये भी हो सकता है पाक रूह आपकी रहनुमाई कर रहा हो, आप फास्टिंग करें, रोज़ा रखें और आपका जिस्म आपको कह रहा हो, आपकी भूख आपको कह रही हो नहीं नहीं रोज़ा नहीं रखना, और पाक रूह आपसे ये कुर्बानी चाह रहा हो क्योंकि वो आपसे कोई बात करना चाहता है और इसके लिए वो चाहता है कि आप स्पिरिट में कॉन्शियस हो, मजबूत हो, ताकि आप समझ सकें। पाक रूह कई दफ़ा हमसे ऐसी बात कर सकता है जो हमें ऐसा लगे कि शायद ये गैर अहम है या इसकी इतनी वैल्यू नहीं है या हमें बड़ी वो मामूली सी लगे, लेकिन अजीज़ों जब पाक रूह कुछ कहता है तो हमें ईमान का कदम उठाना है। और अगर आपको कोई नुकसान नहीं हो रहा और आपको मुश्किल पेश आ रही है कि आप समझ नहीं पा रहे और आपको लग रहा है ये खुदा कह रहा है और उस चीज़ में कोई नुकसान नहीं है, तो आप वो करके देखें, आपको फिर बाद में पता चल जाएगा कि ये खुदा की आवाज़ है या नहीं। लेकिन अगर उसमें कोई नुकसान नहीं है, लेकिन जैसे जैसे हम इसकी प्रैक्टिस करते हैं, हम ईमान के छोटे छोटे कदम उठाते हैं, तो फिर हम ईमान में मजबूत होते चले जाते हैं। आपने अगर ईमान के छोटे कदम नहीं उठाए तो फिर बड़ा कदम उठाने की कोशिश ना करें, आप हो सकता है नाकाम हो जाएं क्योंकि आपने अपने ईमान की प्रैक्टिस नहीं की। लेकिन ये ज़रूर है कि जब पाक रूह आपको कुछ कहता है तो डू इट, और उसके लिए जो कुर्बानी आपको देनी पड़ती है ज़रूर दें, उसके लिए कभी पीछे ना हो, ये डिले ना करें, क्योंकि डिले जो है वो डिसओबीडियंस में आ जाता है। आपको रूह कुछ कह रहा है कि आप जाके अपने हमसाये के साथ बात करें, उसको कलाम सुनाएं, तो उसमें आपको कोई नुकसान नहीं होगा। आप जाएंगे कलाम सुनाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा वो नहीं सुनेगा, तो फिर ये उसकी जिम्मेदारी होगी। लेकिन अगर पाक रूह आपको लगता है, पाक रूह आपको कह रहा है कि ये मुल्क छोड़ के चले जाए, तो आपको ये लग रहा है कि आपको पाक रूह कह रहा है लेकिन ये खुदा की आवाज़ नहीं है, तो फिर ऐसा बड़ा कदम ना उठाए, उसके लिए और ठहरे खुदा के हुजूर और कंफर्म करें, लेकिन जिसमें नुकसान नहीं है वो ज़रूर करें ताकि आपको फ़ायदा। जैसे नुमान खोड़ी को कहा गया कि 7 गोते ले तो ठीक हो जाएगा, उसमें उसका कोई नुकसान नहीं था। अगर वो गोते लेता और ना भी उसको शिफा होती तो उसका कोई नुकसान नहीं होना था, लेकिन उसने गोते लिए तो वो ठीक हो गया। इसलिए आखिरी बात यह है कि ईमान का कदम उठाएं। पाक रूह आपको जो बात कहता है ईमान से उसको करें, और जब आप उसको करेंगे आपको तजर्बे से मालूम हो जाएगा खुदा की मर्जी क्या है। सो रूहुल कुद्स को मौका देने के लिए ये 4 पॉइंट्स मैंने आपके साथ शेयर किए हैं ताकि पाक रूह हमारे वसीला से काम कर सके, उससे मौका मिल सके। नंबर 1, खुदा के कलाम की इज्जत करें, उस पर अमल करने के वसीला से। नंबर 2, उसकी हुजूरी के एहसास में रहें कि वो मौजूद है, आपके अंदर है। नंबर 3, तौबा में ज़िंदगी गुजारें, कोई गलती खता हो जाती है तो लिंगर ऑन ना करें, उसमें ना रहें, गुनाह की हालत में ना रहें, बल्कि माफ़ी मांगें, उसको तर्क करें, आगे बढ़ जाएं। और नंबर 4, ईमान का कदम उठाएं। खुदा इस कलाम के वसीला से हम सबको बरकत दे। आइए अपनी आंखों को बंद करें, अपने सरों को खुदा के हुजूर झुकाएं। खुदा कादिर मुतलक आसमानी बाप, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं इस ज़िंदगी बख्श कलाम के लिए। ये कलाम बहुतों के लिए बरकत, ताजगी, तसल्ली, इत्मीनान का वसीला बने। और खुदा तेरी कलीसिया पाक रूह को पूरे तौर से मौका दे ताकि पाक रूह के वसीला से वो काम हो सके जो बाप तेरी मर्जी। बेशक तूने मददगार भेजा है ताकि हम तेरी मर्जी को ज़मीन पर पूरा करें। हम में से कोई भी रूहुल कुद्स को रंजीदा ना करे, रूहुल कुद्स के लिए इनसेंसिटिव ना हो, बल्कि हसास हो, उसकी सुने और ओबे करे, अमल करे, ताकि नताइज पैदा हो और खुदा बाप का जलाल जाहिर हो। यीशु मसीह जलाल पाए। मेरा शुक्र है बाप, यीशु मसीह के नाम में दुआ मांगते और पाते, आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दे। हर सोमवार की शाम 7 बजे ये पैगामात ऑनलाइन होते हैं। यकीनन हमारा ईमान है खुदावंद इनके वसीला से आपको बरकत दे रहा है। सो हमारी ये रिक्वेस्ट है, इसको शेयर ज़रूर किया करें। साथ में हमारा जो यूट्यूब चैनल है ग्रेट जो है इन द सिटी मिनिस्ट्रीज़ के नाम से, वहाँ जाएं, वहाँ पर ये पैगामात मौजूद हैं। वहाँ पर आप लाइक करें, इनको सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ताकि कलाम और लोगों तक भी पहुँचे। खुदावंद आप सबको इस कलाम के वसीला से बरकत बख्शे।